अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि मुझे भेजा गया है, उसका जो एक मकसद है वो मैनरिज़म को, जो इखलाक है उसको कंप्लीट करने के लिए भेजा गया है। मैनरिज़म सिर्फ एटिकेट्स नहीं होते वो जो कि हम किसी के सामने करते हैं, इसकी 3 कैटेगरीज़ होती हैं। एक मैनरिज़म वो होता है, वो इखलाक वो होता है जो हम अल्लाह के साथ रखते हैं, किस तरीके से अल्लाह ताला का ताल्लुक़ हमारे साथ है, कौन से ऐसे वादे हैं जो हम अल्लाह ताला के साथ करते हैं, उसका फिर उनको ख़िलाफ़ कर देते हैं, उससे फिर जाते हैं। इसी तरीके से दूसरा जो कैटेगरी है, दूसरी कैटेगरी जो है वो ये है जो ताल्लुक़ हमारा दूसरे लोगों के साथ होता है, जो कोई भी हो, वो स्ट्रेंजर्स हों, वो आपके नेबर्स हों, वो आपके सिबलिंग्स हों, कोई भी हो, उसके साथ जो इखलाक का मामला आपका होता है, मैनरिज़म का जो मामला होता है, वो है सेकंड कैटेगरी। और थर्ड कैटेगरी होती है जो मेरा, आपका, हमारा अपने आप के साथ जो होता है, वो थर्ड कैटेगरी आती है। तो ये 3 कैटेगरीज़ होती हैं मैनरिज़म की। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से हमें ये मिलता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतरीन मिसाल हैं मैनरिज़म की। एक दिन एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने कहा, अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें 2 क्वालिटीज़ ऐसी हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अब जस्ट इमेजिन कि अल्लाह ताला को ऐसी क्वालिटी पसंद हो और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपको उस चीज़ के बारे में पता हो। इसकी आप मिसाल इस तरह ले लें कि आप किसी बहुत ही ख़ास पर्सनैलिटी के पास जाते हैं और वो ये कहता है कि जी आपके पास जो 2 एट्रीब्यूट्स या 2 क्वालिटीज़ या 2 करैक्टरिस्टिक्स ऐसे हैं जो मेरे से ऊपर बॉस हैं उनको पसंद हैं, तो जस्ट इमेजिन आपकी फ़ीलिंग क्या होगी। अल्लाह ताला तो सारे दुनिया का रब है, पालने वाला है, रज़ाक है, रहीम है, हय्युल क़य्यूम है, और वो ये कह रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप में, यानी कि उन सहाबों में वो 2 क्वालिटीज़ हैं, 2 एट्रीब्यूट्स हैं जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। तो उन सहाबी ने बड़े ही आजिज़ी से पूछा कि वो 2 क्वालिटीज़ कौन सी हैं। तो उन्होंने फरमाया कि जब तुम्हें गुस्सा आता है तो तुम उस पर कंट्रोल करते हो, और दूसरी एट्रीब्यूट ये है कि तुम कोई काम करने से पहले उसके बारे में सोचते हो। अब एक तो बात ये होती है कि हम ये कह दें कि गुस्सा आया, मैंने कंट्रोल कर लिया। एक कंट्रोल ये होता है कि आप कि बस में कुछ था ही नहीं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मुझे किसी बड़े पे गुस्सा आए तो मैं क्या कर सकता हूँ? ना मैं उनको गाली दे सकता हूँ, ना उनको मैं बुरा भला कह सकता हूँ, ना मैं उनको मार सकता हूँ, ना मैं उनको कोई नुकसान पहुँचा सकता हूँ। लेकिन अगर मेरे साथ किसी छोटे बंदे के, कोई भी हो, वो इनकम लेवल्स का नीचे हो, उसका एज में वो छोटा हो, वो रिश्ते में छोटा हो, और फिर मुझे मौका मिले और फिर मैं अपना सारा गुस्सा निकाल दूँ, तो उसका मतलब है कि मैंने बड़ों के साथ तो गुस्सा कंट्रोल कर लिया और छोटों के साथ गुस्सा कंट्रोल नहीं किया। ऐसा नहीं है। इसकी सही डेफिनेशन ये है कि आपने अपने गुस्से पे कंट्रोल किया यहाँ तक कि आपके पास ताकत हो। मुझे हुकूमत वक्त से एग्ज़ाम्पल, या किसी को भी कोई प्रॉब्लम है तो वो कुछ कर थोड़ी सकते हैं, हम कुछ कर थोड़ी सकते हैं। तो इसी तरीके से गुस्सा तो उस वक्त हो कि जब, कंट्रोल करना तो उस वक्त हो कि जब आपके हाथ में, आपके पास ताकत हो कि आप अपना रिएक्शन शो कर सकें और फिर भी आप ना करें। और दूसरी बात ये कि थिंक बिफोर यू एक्ट, या आप काम करने से पहले सोचते थे, जो सहाबी थे वो, ये इतनी इम्पॉर्टेंट बात है ख़ास तौर पे हमारी नई जनरेशन के लिए। बहुत सारे ऐसे अमल, जैसे ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो कि आपको बड़ा मोटिवेट कर देती हैं और उनका मकसद तो वो आपको बड़ा अच्छा बताती हैं, लेकिन उनका जो रिज़ल्ट, जो डिज़ायर्ड रिज़ल्ट होता है ना, वो इतना अच्छा नहीं होता। वो अकॉर्डिंग टू द कुरान और सुन्ना नहीं होता, शरिया के हिसाब से नहीं होता। तो क्या होता है कि वो जो जनरेशन या वो जो इंडिविजुअल है वो करने के बाद पछताता रहता है ज़िंदगी भर। कई लोगों ने ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस को ज्वाइन किया जो कि गलत थी,
جنہوں نے آگے جا کے شر پھیلایا، جنہوں نے آگے جا کے بجائے اس کے کہ آسانیاں کرتے لوگوں کے لیے، انہوں نے اس کو جوائن کرنے کے بعد مزید شر پھیلایا. وہ پولیٹیکل بھی ہیں، وہ ریلیجس بھی ہیں آرگنائزیشنز. تو آپ جب کام کرنے سے پہلے اس کو سوچتے نہیں تو یہ ایک ایسی عادت ہے یا ایک ایسا عمل ہے جس سے نقصان بہت اٹھانا پڑتا ہے. تو آلویز تھنک بیفور یو ایکٹ. تو ان صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ دو عمل ایسے ہیں جو میرے اندر ان بلٹ ہیں یا یہ میں نے ڈیولپ کیے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں یہ تحفے دیے گئے ہیں، یا تمہیں یہ ایک حدیث کا مفہوم آتا ہے کہ یہ تم میں ان بلٹ ہے، یہ تمہاری فطرت میں ہے. اب یہاں پہ 3 سوال آتے ہیں کہ کیا ہم اپنی فطرت کے علاوہ کوئی ہیبٹ ڈیولپ کر سکتے ہیں؟ نمبر 2، اگر ہم میں سبھی کچھ فطرت میں ہے تو پھر یہ ہم مینرزم کے اوپر اتنا کیوں بات کر رہے ہیں؟ اور تیسرا اور سب سے امپورٹنٹ وہ یہ ہے کہ اگر سب کچھ ہمارے اس میں لکھا ہوا ہے تو ہم جب اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرائے جائیں گے تو اس کو ڈیولپ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا یہ ڈیولپ ہی نہیں ہو سکتا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ سمپل ایز دیٹ کہ مینرزم یا اخلاق جو ہوتا ہے وہ آپ 3 چیزوں سے اپنے اندر ڈیولپ کر سکتے ہو. اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مینرزم ایسے ہی، اخلاق ایسے ہی لوگوں کے اندر ڈیوائڈ کیا ہے، کسی کو زیادہ کسی کو کم کسی چیز کے اندر. جیسے کہ انسان کو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ڈیفائن کی ہیں یا اس کو سب کو ڈفرینٹ دی ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم 3 چیزیں اگر کریں گے انشاءاللہ تو اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو ہم اس چیز کو ڈیولپ کر دیں گے. کیوں؟ کیونکہ دیکھیں اگر آپ میں ان بلڈ غصہ ہے، جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر تھا، تو انہوں نے اپنے آپ کے اوپر 3 چیزوں کے اوپر کام کیا اور انہوں نے اس چیز کو کنٹرول کر لیا. اس طریقے سے آپ کو بہت ساری اور ایگزامپلس مل سکتی ہیں. وہ 3 چیزیں کیا ہیں؟ نمبر 1 علم. کون سے ایسے عمل ہیں، کون سے ایسے مینرزم کے اندر، اخلاق کے اندر ایسی چیزیں ہیں جو میں نے اپنے آپ کے اندر ڈیولپ کرنی ہیں، اس کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے. نمبر 2، فائنڈ اے گڈ رول ماڈل. کوئی ایسا رول ماڈل جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آپ کی ایشو ہے اور اس نے اس کو کیسے ریزالو کیا. اس کی بہترین مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہی ایک ریزن یہی تھا کہ مینرزم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کمپلیٹ کر لیں. ایک بڑے اچھے مشائخ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اسلام کے اندر 2/3 جو ہے وہ صرف اور صرف مینرزم ہے، اخلاق ہے. کہ میرا رویہ دوسروں کے ساتھ، اللہ کے تعالیٰ کے ساتھ اور اپنے ساتھ کیسا ہوتا ہے. تو ایک نمبر 1 جو چیز ہے وہ ہے نالج، سیکنڈ ہے رول ماڈل، اور تیسرا ہے پریکٹس. کوئی چیز بھی بغیر پریکٹس کے نہیں آ سکتی. کوئی بندہ اگر یہ کہہ دے کہ جی میں نے کوئی بھی چیز، فار ایگزامپل میتھس کے اندر اگر آپ فنڈامنٹلس کو چھوڑ دیں یا پریکٹس کرنا چھوڑ دیں، یا ایون اگر آپ اچھے کیمسٹ ہوں، اچھے آرکیٹیکٹ ہوں، اچھے ڈاکٹر ہوں، اپنی پریکٹس کو چھوڑ دیں، وہ چیز ختم ہو جاتی ہے. آہستہ آہستہ وہ چیز آپ کی انکلکیٹ ہوتی ہے اگر آپ پریکٹس کرتے رہتے ہیں. تو ان شارٹ انشاءاللہ ہم اپنی مینرزم کے اوپر کام کریں، اپنے اخلاق کے اوپر کام کریں. اس نالج کا کوئی فائدہ نہیں، بے شک آپ کے پاس ڈگریز ہوں بہت ساری، جس کے اندر مینرزم نہیں ہو، اخلاق نہ ہو. انسان بغیر اخلاق کے بالکل بیکار ہے. اخلاق کا ہونا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس چیز کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اس چیز کو ریئلائز کریں کہ اخلاق جو ہے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے. ہم بھی نالج حاصل کریں، ہم بھی اچھا رول ماڈل بنائیں اور اس سے بھی زیادہ ہم بھی پریکٹس کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.